السلام علیکم میرے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت ہے؟ اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور آباد رکھے اور دونوں جانوں کی کامیابی دے۔ تو دوستو صاحب، آپ سب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے، خیریت ہے؟ دوستو آج میں آپ کو اپنے ویلیج کی، یعنی کہ آپ کو اپنے جو زمینیں ہوتی ہیں جہاں پہ سبزہ ہی سبزہ ہوتا ہے، آج میں آپ کو اپنے گاؤں کا جو سبزہ ہے نا وہ دکھاتا ہوں۔ تو انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گا۔ اس سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور دوستوں سے شیئر کر دیں۔ تو چلے دوستو، آج میں اپنے گاؤں کی جو زمینیں ہیں ان کی آپ کو ان کا سبزہ دکھاتا ہوں اور آپ کو اس کی تھوڑی سی سیر کرواتا ہوں۔ تو دوستو چلتے ہیں۔ جی دوستو، یہ دیکھیں آپ کو خوبصورت نظارہ جو گاؤں میں ہوتا ہے، اور گاؤں ولیج کا خوبصورت نظارہ جو سبزہ ہی سبزہ ہوتا ہے، یہ دیکھیں آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ یہ کپاس ہے اور یہ گنا ہے، اس کے علاوہ آپ دیکھتے جائیں، آپ کو بہت اچھا لگے گا یہ۔ ہاں بھائی، کیا کرنے پہ تساں؟ کیا آنے واسطے گھا کرنے پہ تساں؟ تو ساری ریکارڈ تھی پہ ویڈیو کدے بھی دیساں؟ میں چینل تے بھی دیساں، یوٹیوب تے۔ کیا کرنا بیٹھی پہ تم؟ گھا کرنا ہے۔ یہ دیکھیں جی، ہمارے ولیج کا ایک چھوٹا سا معصوم سا بچہ جو اپنی بھینسوں کے لیے گھاس کاٹنے آیا ہے۔ اس کے ساتھ یہ ایک اور بھی ہے، سامنے آ بھائی۔ ہاں بھائی، کیا کرنے آئے ہو ادھر؟ گھاس لینے آئے ہو؟ کس کے لیے لینے آئے ہو؟ بھینسوں کے لیے لینے؟ بکری، اچھا اچھا۔ ہاں بھی، تو کیا کرا نہیں؟ گھا کرا نہیں؟ تیرا کی تھا بکرین؟ اچھا اچھا، چلو کرو کرو گھا کرو۔ یوٹیوب پہ۔ ہاں، ایک کون بیٹھے؟ محمد فیصل والا۔ ہاں بھی، کیا کہنا بیٹھی محمد؟ کاٹھا کب پہنا بیٹھی کیا؟ اچھا اچھا، وہ گزنتا شنتا سارا کام کی دے؟ اچھا، انہیں کو کٹوانا جڑے کھڑے ان فارغ؟ اچھا اچھا، ہاں ہاں ہاں، ویڈیو شام کا ٹائم جی گاؤں کا، اور سورج ڈھل رہا ہے آپ کے سامنے۔ یہ خوبصورت منظر گاؤں کا۔
ऐसी कोई शाम। ये है भाई फुटिया, इसमें छुप छुप कर भाग करते जी दोस्तों, आपको हमारे गांव की सैर करवा रहा हूं। आपको उम्मीद है कि बहुत अच्छा लगेगा और इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट भी इसके अपने गांव की सैर कराऊंगा। आज मैंने आप लोगों को सब्ज़ा दिखाया है, जो गांव का सिर्फ़ और सिर्फ सब्ज़ा ही सब्ज़ा आपको दिखा रहा हूं आज मैं, जो आपके सामने है। कितना खूबसूरत गांव का यही मनाजिर जो होते हैं वो हर किसी को भाते हैं और सबको पसंद आते हैं। देखें कितना खूबसूरत ये गांव का मंज़र है। ये कपास, ये खजूर का दरख्त और गन्ने का दरख्त। दोस्तों आपको मैं दिखा रहा हूँ कि वो जो सामने आपको एक ब्लू कलर की जो टैंकी नज़र आ रही है, ये मेरा घर है। आज मैं आपको बाहर से दिखा रहा हूँ, इंशाल्लाह आपको मैं अंदर से भी दिखाऊंगा अपने घर, और ज़रूर दिखाऊंगा इंशाल्लाह। और साथ में जो आपको एक घर नज़र आ रहा है, ये मेरे मामू जान का घर है। इनकी तकरीबन आज से कोई 10 दिन पहले डेथ हो चुकी है, वफ़ात पा चुके हैं। अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आप सब दोस्त दुआ कीजिएगा उनके हक़ में, और हमारे चैनल को ज़रूर अपनी जो है ना अपनी आपने क्या सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब करना है हमारे चैनल को। जी दोस्तों, तो ये मेरा गांव तो आपने देख लिया होगा माशाल्लाह। ये आपको भी पीछे भी बैकग्राउंड नज़र आ रहा होगा। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको मेरा गांव बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा और बहुत पसंद आया होगा। तो इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट मैं अपने विलेज के अपने गांव की सैर कराऊंगा इंशाल्लाह। आप ये देख सकते हैं। और वो जो आपको नज़र आ रही है ब्लू कलर की टैंकी, ये मेरा घर है। और साथ में मेरे मामू का घर है। वो बेचारे तकरीबन आज से 10 दिन पहले वफ़ात पा चुके हैं। तो आप सब दोस्त उनके हक़ में दुआ लाजमी कीजिएगा, ठीक है। अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद फरमाए। बहुत ही ज़्यादा अच्छे इंसान थे, नेक इंसान थे, 5 वक्त के नमाजी थे। तो अल्लाह पाक उनके दर्जात बुलंद करे। सब दोस्त आप लोगों ने उनके हक़ में दुआ करना है, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बहुत मेहरबानी होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे। मैं आपको अपना घर भी दिखाऊंगा और बाकी अपने गाँव की जो खूबसूरती है वो भी दिखाऊंगा इंशाल्लाह। तब तक के लिए इजाज़त दे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह आप सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। वो देखे पीछे छोटे से बच्चे हैं जो मुझे फॉलो कर रहे हैं बार बार। वो पूछ रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं आप। तो मैंने उनको बताया कि मैं आप लोगों को ना यूट्यूब पे डाल रहा हूँ, तो सारी दुनिया आप लोगों को देखेगी। तो इधर आवने भैया, कितने आवने मेरे, तू ही आवन। एक बच्चा तो आ गया है, एक बच्चा नहीं आया। हाँ जी, देखिए जी, ये हमारे गांव के खूबसूरत मासूम से बच्चे हैं जो अपने जानवरों के लिए घास काटने आए हैं। ठीक है जी, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।